मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत से मालामाल करे। आज हम ज़बूर 3 और उसकी 8 आयत के बारे में खुदा के कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे। ज़बूर 3 और उसकी 8 आयत। खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में यूँ लिखा हुआ है, निजात खुदावंद की तरफ से है, तेरे लोगों पर तेरी बरकत हो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। इस आयत को मैं एक बार फिर आपके सामने पढ़ता हूँ। निजात खुदावंद की तरफ से है, तेरे लोगों पर तेरी बरकत हो। आमीन। आज हम इस आयत को सीखने के लिए, इस आयत को जानने के लिए, इस आयत में से हमें निजात के बारे में और बरकत के बारे में जानना है। निजात का लफ्ज हमें क्या तालीम देता है और बरकत का लफ्ज हमें क्या तालीम देता है। और आज खुदा के कलाम मुकद्दस में से हम सीखेंगे निजात के बारे में। निजात का जो लफ्ज है, ये लफ्ज कलाम मुकद्दस में 244 बार इस्तेमाल किया गया है। निजात का लफ्ज कितनी बार इस्तेमाल किया गया है? 244 बार। अगर हम इसके लुगत मतलब या लफ्जी मतलब देखते हैं तो क्या है वो, इसका मायने क्या है, मतलब क्या है? जान बख्शी, खलासी, आजादी, मुखलसी, रिहाई। आप अपनी जिंदगी में देखें, आपको खलासी देने वाला कौन है, आपको आजादी देने वाला कौन है, आपको रिहाई देने वाला कौन है? वो कौन है? वो हमारा जिंदा खुदावन, वो हमारा यहोवा खुदा, वो हमारा खुदा जो हमारी फिक्र रखता है, वो खुदा जो हमें लम्हा ब लम्हा, टाइम ब टाइम, वक्त ब वक्त हमें खुराक मुहैया करता है। वो हमारी जिस्मानी खुराक को भी, खुराक के बारे में भी जानता है। वो हमारी रूहानी खुराक के बारे में भी जानता है कि मैंने किस वक्त अपने बेटे को ये खुराक देनी है, मैंने किस टाइम अपनी बेटी को ये खुराक देनी है। वो खुराक आपके लिए है, वो खुराक आपको देने के लिए खड़ा होता है, आपको रिहाई देता है। किस चीज से? आपको बीमारियों से रिहाई देता है, आपको परेशानियों से रिहाई मिलती है, आपको मुख्तलिफ टेंशन से आजादी मिलती है। बच्चे, बहन भाई ऐसी परेशानियों में मुबतला होते हैं। मैं किसी की बात नहीं करता, रात मुझे नहीं पता कैसे गुजरती है, लेकिन इतना मैं ये कहता हूँ कि रात के टाइम मैक्सिमम लोग परेशानी की हालत में होते हैं। अगर आप खुदावंद के कलाम को सुबह, रात को सोने से पहले पढ़ें, खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाकर सोएं, तो मैं इतना कह सकता हूँ, मैं आज खुदा के कलाम से ये बात कह सकता हूँ कि जब आप खुदा के कलाम को पढ़ेंगे, जब आप खुदावंद को पढ़ना शुरू करेंगे, तो खुदावंद आपको क्या करेगा? रिहाई देगा, आज़ादी देगा। मेरे साथ दूसरा सैमुअल उसका 22 बाब और उसकी 3 आयत को निकाले। खुदावन के जिंदा और पाक कलाम में लिखा हुआ है, दूसरा सैमुअल 22 बाब उसकी 3 आयत, खुदावन मेरी चट्टान है, मैं उसी पर भरोसा रखूंगा, वही मेरी मेरी सपर और मेरी नजात का सींग है, मेरा ऊंचा बुर्ज और मेरी पन्ना है। आमीन। खुदावन मेरी चट्टान है, मैं उसी पर भरोसा रखूंगा, वही मेरी सपर और मेरी नजात का सिंह है, मेरा ऊंचा बुर्ज और मेरी पनाह है। आज मैं आपसे हकीकत कहता हूं कि हमारे बहुत से बहन भाई, बहुत से ऐसे लोग, बहुत से ऐसे घराने जिन्होंने अपने अपने खुदा बना रखे हैं। कोई दरख्त की पूजा कर रहा है, कोई सूरज की पूजा कर रहा है, कईयों ने अपनी मूर्तें बना के रखी हुई हैं, उनकी पूजा पाठ करने लगे हुए हैं। कईयों ने कोई अपने ही बुत बना के रखे हैं, वो कोई उनकी पूजा पाठ में लगे हुए हैं। लेकिन मैं आज आपसे एक बात कहता हूँ, आपका यकीन, आपका भरोसा अपने खुदावन पर हो, क्योंकि खुदा का कलाम आपसे ये बात कहता है, खुदा मेरी चट्टान है, मैं उसी पर भरोसा रखूंगा, वही मेरी सपर और मेरी निजात का सिंह है, मेरा ऊंचा बुर्ज, मेरी पनाह है। इस आयत को अगर हम गौर से देखें, खुदावन मेरी चट्टान है। क्यों कहा जाता है कि अपना घर मजबूत चट्टान पर बनाओ?
میں اسی پر بھروسہ رکھوں گا۔ اگر آپ کا یقین، آپ کا امان خداوند پر ہے تو وہ آپ کو ہر چیز میں بلیسنگ ملے گی۔ وہی میری سپر اور میری نجات کا سینگ ہے۔ آپ کو آزادی دینے والا خدا ہے، آپ کو رہائی دینے والا خدا ہے، آپ کو مخلصی دینے والا خدا ہے، کوئی اور نہیں۔ میرا اونچا برج اور میری پناہ کون ہے؟ خداوند ہے۔ زبور 79 اور اس کی 9 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں خداوند کے زندہ اور پاک کلام میں سے، اے میری نجات دینے والے خدا، اپنے نام کے جلال کی خاطر ہماری مدد کر۔ اے ہماری نجات دینے والے خدا، اپنے نام کے جلال کی خاطر ہماری مدد کر۔ یہاں پر دیکھیں کتنی خوبصورت بات لکھی ہوئی ہے کہ ہماری مدد کر۔ کون؟ جلال دینے والا خدا، اور خدا یا پاک خدا آپ کی مدد کرے گا۔ اپنے نام کی خاطر ہم کو چھڑا اور ہمارے گناہوں کا کفارہ دے۔ دیکھیے یہاں پر ہم کتنی بڑی بات کہہ دیتے ہیں خداوند سے، اے ہمارے نجات دینے والے خدا، اپنے نام کے جلال کی خاطر ہماری مدد کرے۔ پہلی بات کہ ہم مدد بھی مانگ رہے ہیں، اور آگے ہم خدا سے کیا کہہ رہے ہیں؟ اپنے نام کی خاطر ہم کو چھڑا اور ہمارے گناہوں کا کفارہ دے۔ گناہ ہم نے کیے اور کفارہ دینے کے لیے ہمارا یہوہ پاک خدا ہے۔ آپ خدا کلام مقدس میں پڑھیں پترس کی کتاب میں، تو وہاں پہ کیا لکھا ہے کہ وہ آپ گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھا تھا۔ خدا نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا ہے، لیکن ہم بار بار گناہ کر کے اپنے خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، گناہ کرتے ہیں اپنے خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، ہم زنا کرتے ہیں خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، چوری کرتے ہیں خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، ہم دغا کرتے ہیں اپنے خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، ہم بے ایمانی کرتے ہیں اپنے خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، ہم دعا نہیں کرتے اپنے خدا کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، ہم صبح کے ٹائم خدا کا مدد سنائی نہیں کرتے، ہم پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں کو ساتھ لے کے چلنے والے نہیں بنتے، ہم پھر خدا کو صلیب پر چڑھاتے ہیں، ہم اپنے خدا کو صلیب پر سے اترنے نہیں دیتے، کیونکہ ہمارے گناہ ہی اتنے زیادہ ہیں کہ ہم بار بار اپنے خدا کو صلیب پر چڑھاتے ہیں۔ تو پھر وہ خدا کس طرح آپ کی مدد کے لیے آئے گا؟ پھر وہ خدا کس طرح آپ کے پاس آئے گا؟ پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی 18 آیت، پولس رسول کا خط کرنتھیس کی کلیسیا کے نام، پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی 18 آیت، خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک کیا ہے؟ خدا کی قدرت۔ آپ یہاں پر یہ دیکھیں کہ جب جو لوگ صلیب کا پیغام ایسے کہتے ہیں کہ مسیح کے لیے ایک ہلاکت تھی، وہ ایک رومی حکومت کا اس ٹائم کا معاہدہ تھا، انہوں نے ہلاک کر دیا، لیکن میں آج آپ سے ایک بات کہتا ہوں، وہ ہلاکت نہیں تھی، وہ ہماری نجات کے لیے، ہمارے نجات کی رہائی کے لیے، کیونکہ خدا کلام بھی یہ بات کہتا ہے، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک کیا ہے؟ خدا کی قدرت۔ خداوند آپ کو آج اس نجات کے سبب سے، آج نجات کے ٹاپک کے سبب سے آپ کو رہائی دے۔ آج نجات کا ٹاپک آپ کے لیے، آپ کی فیملی ممبر کے لیے، آپ کے گھروں کے لیے اور آپ کے خاندانوں کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔ اگلا لفظ کیا ہے؟ برکت کا، کیونکہ ہم نے اس آیت کو سمجھنے کے لیے 2 لفظ لیے تھے، ایک نجات اور ایک برکت۔ نجات ہمیں خداوند کی طرف سے ملی، رہائی سب کچھ، اور اب دیکھیں کہ برکت ہمیں کہاں سے ملتی ہے، اس برکت کا مطلب کیا ہے، یہ برکت کا لفظ کیوں کلام مقدس میں استعمال کیا گیا ہے، اس کا مطلب کیا تھا، اس کے معنی کیا ہے؟ یہ لفظ کلام مقدس میں 233 بار استعمال کیا گیا ہے۔ یہ لفظ کلام مقدس میں 233 بار استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے معنی کیا ہے؟
इकबाल मंदी, खुशकिस्मती, तरक्की, रौनक, कामयाबी। हम अक्सर औकात ये बात कहते हैं कि ये खुदावंद की तरफ से मुझे क्या है, बरकत मिली है, ये खुदावंद की तरफ से मुझे शफकत मिली है, ये खुदा की तरफ से मुझे कामयाबी मिली है। हम जबूर भी गाते हैं एक, कि हमें बरकत कौन देने वाला है, कामयाबी कौन देने वाला है, खुदा का कलाम। हम खुदा के कलाम को सुबह उठकर पढ़े, चलते फिरते पढ़े, रात को सोते हुए पढ़े, तो आप बरकत पर बरकत पाएंगे, कामयाबी पर कामयाबी पाएंगे। आपका हर एक कदम खुदा के कलाम के साथ चलेगा। जबूर 132 उसकी 15 आयत में लिखा हुआ है, जबूर 132 और उसकी 15 आयत में लिखा हुआ है, मैं उसके रिस्क में खूब बरकत दूंगा, मैं इसके गरीबों को रोटी से शेयर करूंगा। आमीन। आप आज देखिए कि हम कहते हैं कि हमारे रिस्क में बरकत नहीं है, हमारे आटे में बरकत नहीं है, हमारे रुपए पैसे में बरकत नहीं है, हमारे काम में बरकत नहीं है। हम क्या करें, हमें समझ नहीं आती, हम क्या करें, हमें पता नहीं चलता। हम किस तरह देखें, किस तरह चलना शुरू करें, किस तरह सोचें कि हमारी बरकत खत्म हो चुकी है। पता नहीं खुदा हमारी तरफ देख नहीं रहा, पता नहीं खुदा हमारे बारे में सुन नहीं रहा, पता नहीं खुदा हमें हमारी तरफ निगाह नहीं कर रहा, कि हमें बरकत नहीं मिलती। ये खुदा उनकी आपको क्या कहता है, मैं अगर हम मैं के बारे में जाने, तो मैं का एक अपना लफ्ज है। खुदावन ने जब मूसा से कहा था कि जा, वो खुदा मूसा ने पूछा था कि खुदावन कौन है, वो में से फरौन पूछेगा कि कौन है खुदावन। खुदा ने कहा जा उसे कहना, मैं जो हूं सो मैं हूं, ये मेरा अब्बस से लेके आखिर तक यही मेरा नाम है। मैं उसके रिस्क में खूब बरकत दूंगा, मैं उसके गरीबों को रोटी से शेयर करूंगा। आप खुदा कलाम मुकद्दस में देखें कि 5 रोटियां इतने ज्यादा लोग खा जाते हैं। आज पूरा खानदान कमाए और एक बंदे को नहीं खिला सकता। अपने माँ बाप को घर से बाहर निकाल देते हैं, अपने माँ बाप को घर से बाहर निकाल देते, क्यों? कि हमें रोटी ना खिलानी पड़े। अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते, क्यों? कि ये मेरे पास से दूर चला जाए, ऐसा ना हो कि जहां पर ये मेरी रोटी का वो एक मेरे लिए अजाब बन रहा है। मसाल की किताब उसका 10 बाब और उसकी 22 आयत खुदा कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, खुदावन ही की ये बरकत दौलत बख्शती है, और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता। खुदावन ही की बरकत दौलत बख्शती है, वो और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता। जब खुदावंद आपको तरक्की दे रहा होता है, जब खुदावंद आपको सर बुलंद कर रहा होता है, तो आपको मैं एक बात बताऊं, आपको कभी भी दुख शामिल नहीं होते, आपकी परेशानियां नहीं उसमें आती, आपकी तकलीफें नहीं आती, आपकी मुश्किलातें नहीं आती। आप हलाल का रिज्क लाएं घर में, आप उसके साथ अपनी तरक्की देखें, आप हलाल के रिज्क के साथ अपनी बढ़ोतरी देखें, आप हलाल के रिज्क के साथ आप अपनी इकबाल मंदी देखें, अपनी कामयाबी देखें। और फिर क्या होगा? आपका रुपया पैसा बढ़ेगा, आप कर्ज लेने वाले नहीं बल्कि कर्ज देने वाले बनेंगे। हालेलुया। पहला पतरस 3 बाब और उसकी 9 आयत में लिखा हुआ है, बदी के औज बदी ना करो और गाली के बदले गाली ना दो, बल्कि इसके बरक्स बरकत चाहो, क्योंकि तुम बरकत के वारस होने के लिए बुलाए गए हो। आमीन। आज यहां पर मेरी एक आपको सलाह है, यह एक बात आपसे कहता हूं कि आप जब भी, जिस टाइम भी आपके लिए कोई बुरा सोचे,
آپ کے ساتھ غلط کرے اس کے لیے برکت چاہو، اس کے لیے دعا کرو، اس کے فیملی ممبر کے لیے دعا کرو، اس کے خاندان کے لیے دعا کرو، اس کے بہن بھائیوں کے لیے دعا کرو۔ اور میں آپ کو سے حقیقت کہتا ہوں، جب آپ ان کے لیے دعا کریں گے تو وہ خداوند آپ کو، آپ نہیں جانتے کہ وہ خدا ان لوگوں کو برکت پر برکت دے گا، ان لوگوں کو شفقت پر شفقت دے گا، ان لوگوں کو زور پر زور دے گا۔ خداوند آج اس کلام کے سبب سے، خداوند آج اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو نجات دے اور برکت دے۔ آپ اپنے گھر میں آزادی رکھیں، آپ اپنے خاندان میں آزاد ہوں، آپ اپنے علاقے میں آزاد ہوں، آپ اپنے بہن بھائیوں میں آزاد ہوں۔ کبھی بھی دشمن آپ کی طرف آنکھ نہ اٹھا پائے۔ آپ خدا کے کلام سے، خدا کی برکت کے ساتھ چلنے والے بنے۔ آپ کی کامیابی خداوند کے نام سے ہو، آپ کے قدم بقدم پر خدا کی برکت ہو۔ خداوند آپ کو، آپ کے گھرانوں کو، آپ کے فیملی ممبر کو ہمیشہ ہمیشہ برکت دے، یسوع المسیح کے نام سے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ خدا کا مسا، خدا کی طاقت ہمیشہ آپ سب کے ساتھ ہو۔ آج کے کلام کے سبب سے میں ضرور جانتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنی برکت پائی ہوگی، اور خداوند آپ کے ساتھ رہے گا، اور خداوند کا مسا آپ صبح کے ٹائم سے لے کے شام تک، شام سے لے کے صبح تک، دوپہر کے ٹائم، ہر لمحہ بلمحہ، وقت پر وقت آپ کے ساتھ ہو اور آپ کی بڑھوتری کرے، یسوع المسیح کے نام سے، آمین۔